बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 तक स्पेशल। 27 अक्टूबर जब पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरी इसको यौम स्याह के तौर पर मना रहे हैं, क्योंकि इस रोज़ भारत ने वादी में अपनी फ़ौज उतारी, तमाम तर आलमी कवानीन को पामाल करते हुए, और जो तकसीम हिंद में भी तय हुआ था कि रियासतों को इस्तिसाब राय का हक दिया जाएगा कि वो किस मुल्क के साथ, भारत या पाकिस्तान के साथ अपने आप को अलाइन करना चाहती हैं। लेकिन हमने देखा और तारीख गवाह है कि कश्मीर की मुकामी क़यादत हो या अवाम हो, जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक चाहती थी, लेकिन उनके महाराजा हरी सिंह ने कश्मीर के साजबाज करके भारत के साथ एक मशकूक मुतनाज़ा मुआहदा किया, जिस पर जो आलमी मौरखीन है, चाहे वो स्टैनले वॉलपर्ट हो, एलेस्टर लैम्ब हो, एंड्रयू वाइट हेड हो, वो कहते हैं कि इसकी जो मुआहदे की कोई शहादत नहीं मिलती कि ये किस तरह हुआ, कब हुआ, और भारतीय फौज पहले से आ गई थी, लेकिन डिक्लेयर उन्होंने 27 अक्टूबर को किया। इसके खिलाफ पाकिस्तान भी सरापा एहतजाज है, और ये जो गासिबाना और जालिमाना कब्जा है ये कंटिन्यू कर रहा है पिछले 74 सालों से। और हमने देखा कि जो थोड़ी बहुत नाम नेहाद अंदरूनी खुद मुख्तारी दी थी कश्मीर को, वो भी 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार ने सल्ब कर ली, और उससे लेकर अब तक 814 दिन हो गए हैं। वादी कश्मीर, जम्मू कश्मीर को एक ओपन जेल में बदला हुआ है, जहां पर इंसानियत सोज मजालिम ढाए जा रहे हैं कश्मीरियों पे। सैयद अली गिलानी साहब जो एक बहुत बड़ा नाम है, अब हमारे साथ इस दुनिया में नहीं, लेकिन जब उनकी रहलत हुई तो उसके बाद जो तर्ज अमल था, उनकी फैमिली को नमाज जनाजा नहीं पढ़ने दिया गया, उनकी जो वसीयत थी कि उन्हें शोधा के कब्रिस्तान में तदफीन उनकी की जाए, वो नहीं होने दी। और अभी जो हालिया क्रिकेट मैच हुआ है T20 वर्ल्ड कप में, उसमें जो तर्ज अमल रहा, कश्मीरियों के दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं, उसमें जो खुशियां मनाई गई तो उन पे फिर जबर ढाए गए। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे आज के शो में। पाकिस्तान की जानिब से इजहार यकजहती मुकम्मल तौर पर किया जा रहा है, रैलीज निकाली जा रही हैं, मुबाहिसे कराए जा रहे हैं, कंसर्ट्स करवाए गए हैं। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमें इस वक्त टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है वफाकी वजीर बराए उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन गंडापुर साहब ने। उनसे गुफ्तगू करेंगे। अली अमीन साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अली अमीन साहब, मैं जानना चाहूँगा आपके तासुरात यौम स्याह के हवाले से। हमने ये स्पेशल शो तरतीब दिया है, आप वफाकी वजीर हैं, क्या कहेंगे आपने? हमने देखा कि मोदी के खिलाफ अमेरिका में जाकर भी जलसे किए, जलूस निकाले, हर जगह आप जो हैं उनको ललकारते भी हैं और उनके मजालिम पर आवाज़ उठाते हैं। कब तक सर ये सिलसिला चलेगा, और कैसे आलमी ज़मीर को झंझोड़ा जाए? चूंकि भारत तो ऐसे लगते हैं एक ढीठ किस्म की सरकार है। अली अमीन गंडापुर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज यौम स्याह के मौके पर जो हमारे कश्मीरी बहन भाई हैं, जो कि पिछली 7 जुलाई से अपने और वालिदात से लेकर आज तक अपनी आज़ादी के हक के लिए जो है वो मुसल्ला अफवाज का मुकाबला कर रहे हैं जी, उनको सलाम पेश करता हूँ। और साथ साथ जिस तरह आपने पूरा ब्रीफ तो कर दिया पाकिस्तान से लेकर अब तक जो हालात हैं कश्मीर के, मैं इतना बताऊंगा आपको कि इस हवाले से हमारा जो है बहुत इमरान खान साहब गवर्नमेंट आने के बाद, मिनिस्टर बनने के बाद, एक बहुत ही अपने फ्रंट फुट पे उन्होंने जाके बातचीत की, और एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर कश्मीर का सफीर बन के उनकी जंग लड़ी। बीच में जो कोरोना कोविड आ गया, उसके बाद इजलास भी नहीं हो सकता, जी, और यहाँ पे आपको पता है कि अब तो वीडियो कॉन्फ्रेंस में जो है वो इजलास हो रहे हैं। और जो करारदाद जो पास हुई है मौजूदा कश्मीर के लोगों की आज़ादी के हक के लिए, उसके लिए आपको मालूम है कि प्रॉपर वहाँ पर डिप्लोमेसी करके प्रॉपर तरीके से इसका डिसाइड किया जा सकता है, क्योंकि वो इतना अच्छा हो चुका है। इस करारदाद से जो बरामद नहीं हुआ, और फिर जो हमने एक जितना मुआहदा किया, जिससे हमने एक बायलैटरल इशू अपना बना दिया, तो उससे भी उसका आजाद में काफी नुकसान पहुंचा है नए इलाके में। तो मैं ये समझता हूँ कि जो इक़दामात मोदी ने आने के बाद शुरू कर दिए और डेमोक्रेसी चेंज करने की कोशिश की है पूरा कश्मीर की, जी, तो हम तलाश करते हैं इस चीज को भरपूर तरीके से कि ये जो नॉर्थ ईस्टर्न को क्लियर बना के ये कश्मीर के खाते में डालना चाहता है मोदी, तो ये एक बहुत बड़ी भूल है। पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की अफवाज कश्मीर के लोग साथ खड़े हैं। हम उस इतिहास तक नहीं जाना चाहते कि जिस इतिहास तक हमें आखिर जाना पड़ेगा अगर हमारे मुसलमान भाइयों को का चाहे वो हक नहीं मिलेगा
जो अक़वाम मुत्तहिदा में उसके लिए करारदाद में मंजूर हो सकता है। अली साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि आज़ाद कश्मीर में भी इलेक्शंस हुए, वहाँ पर इस वक्त तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और मुजफ्फराबाद को हमेशा से कहा जाता है कि ये बेस कैंप है, हम इखलाकी तौर पे, सियासी तौर पे, सफारती तौर पे सपोर्ट करते हैं कश्मीर कॉज को। बीइंग अ मिनिस्टर फॉर कश्मीर अफेयर्स, किस तरह ज़्यादा, ठीक है आपने सही कहा कोविड की वजह से रिस्ट्रिक्शंस हैं, किस तरह इफेक्टिवली ज़्यादा मौसर तरीके से ये मुकदमा लड़ा जा सकता है? उसके लिए आप समझते हैं कि अब वक्त आ गया है कि कुछ जो है वो दुनिया ओपन अप हो गई है, पार्लिमानी वफूद भेजे जाएं, राय आमा तरतीब दी जाए और एक प्रेशर बिल्डअप किया जाए इंडिया पे, इंडियन गवर्नमेंट पे, कि वो कश्मीरियों को उनका हक दे और कम से कम ये जो आर्टिकल 370 और 35A की तनसीख है इसको वापस लिया जाए इस इकदाम को? मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से पूरी कौम को बताना चाहता हूँ और इसी को बताना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब ने जिस तरीके से अनाउंस किया था कि मैं कश्मीर का वकील भी हूँ और सफीर भी हूँ और मुकदमा लड़ूंगा, तो उसके जो 3 सालों में जो कुछ हुआ है वो भी काफी अचीवमेंट उसमें शामिल है। जिसमें पहली बड़ी अचीवमेंट ये है कि पहली दफा इन 7 दिहाइयों के बाद पहली दफा जो आप ह्यूमन राइट्स की जो आपकी अक़वाम मुत्तहिदा का जो आपका कमीशन है, उन्होंने इस बात को कबूल किया कि कश्मीर के अंदर ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है। उसके बाद यूरोपियन यूनियन के बहुत से आपके पार्लियामेंटेरियन थे, अमेरिकन सेनेटर्स ने बहुत से फोरम्स के ऊपर, इंटरनेशनल मैगजीन पे, इंटरनेशनल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर आर्टिकल में, दुनिया के मुख्तलिफ इंसानी हकूक़ की तंजीमें उन्होंने बाकायदा तौर पर डिक्लेयर कम कर दिया कि ह्यूमन राइट वायलेशन कश्मीर में हो रही है। अब इसको आगे नहीं कैसे जा रहा है, जिस तरह आपने पूछा, अब इसका जो वाहिद हल है और पुरअमन तरीके से हल है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत ने कश्मीर के ऊपर कमिटमेंट्स की है, तो पाकिस्तान आज भी तक कायम खड़ा है, लेकिन भारत उस कमिटमेंट को पूरा नहीं कर रहा, बल्कि उल्टा अपने आइन को तोड़ के 5 अगस्त को हरकत की है, इसने अपना आइन तोड़ा है भारत ने, उसका रिवर्सल भी नहीं हो रहा। तो अब जिस तरह मैंने आपको पहले बताया, इसके लिए क्योंकि कोविड की वजह से इंटरनेशनल इवेंट और स्पेशल यूएनएससी के जो इजाज़ है वो नहीं हो सकते उस तरीके से, वो मुबालिक जिन्होंने कश्मीर के लिए वोट दिया था, वो मुबालिक जिन्होंने उसके आज़ादी करारदाद को मंजूर किया था, उनके साथ ही बाकायदा हमारा तय था पहले साल के बाद जब इमरान खान साहब ने वहाँ बातचीत की और हमें काफ़ी लॉबी की उसके ऊपर, फिर हमारा तय था हम इस्लामी मुबालिक को इकट्ठा करेंगे, उसमें भी काफ़ी आता इस्लामी मुबालिक ने तायीद की इस बात की कि हम कश्मीर के लिए सवाल उठाने को तैयार है। फिर OIC का प्लान बना, उस दौरान आपको याद है धरना दे दिया यहाँ पर। उसके बाद जो है अभी दोबारा इंशाल्लाह OIC जो है पाकिस्तान में बुलाने का हमारा प्रोग्राम है, जो कोविड कुछ वो कम हो गई है रेशियो उसकी, तो अब इंशाल्लाह उसके अंदर समारोह वाले को इकट्ठा करना पड़ेगा, उनके थ्रू एक प्रॉपर लॉबी करनी पड़ेगी और इस चीज को एश्योर करना पड़ेगा कि वो जो करारदाद तभी तय है जिसमें कश्मीरियों को हक दिया गया है कि वो जो भी फैसला करेंगे अपने लिए, तो वो फैसला पाकिस्तान को भी कबूल होगा, भारत को भी कबूल होगा। पाकिस्तान उससे कायम है। इमरान खान साहब ने अभी कैंपेन के दौरान जलसा में ओपनली कश्मीर के अवाम को, पूरी दुनिया को पैगाम दिया कि आप जो भी फैसला करेंगे पाकिस्तान को कबूल होगा, और दुनिया प्रेशर डाले भारत के ऊपर कि वो भी अपनी कमिटमेंट पूरी करे। इंशाल्लाह मैं समझता हूँ और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला मज़ीद इख्तियार अब डाले हमारे कश्मीरी बहन भाइयों का, उनकी आज़ादी के लिए जो कुर्बानियाँ दी है, और अपने महबूब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके जो है अब उनको अपना आज़ादी का हक दे दिया जाए, क्योंकि बहुत कुर्बानियाँ उन्होंने दी है और हमारी ख्वाहिश जो है वो कश्मीर की आज़ादी है, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें ज़िंदगी में अपनी ये ख्वाहिश हमारी पूरी कर दे और हमारे बहन भाइयों को हक मिल जाए इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया अली अमीन गंडापुर साहब, वफाकी वज़ीर बराए कश्मीर उमूर व गिलगित बल्तिस्तान, हमसे ख़ुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। एजाज़ अहमद चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान के साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा, इसके अलावा हमारे फ़ॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन भी रहे हैं, अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं और इस वक्त इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के सरबराह हैं। बहुत शुक्रिया एजाज़ चौधरी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आप गुफ्तगू सुन रहे थे वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर साहब की, उनसे मैंने सियासी नौइयत के सवाल किए। आपसे मैं चाहूँगा कि फ़ॉरेन पॉलिसी के डोमेन में बताइएगा, ये इसका एक सियाको सबाक हमने बताया। आज सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने बड़े अच्छे हवाले भी दिए और उन्होंने कहा कि जो ये मैं ज़रा तारीख़ी तनाज़ुर में आपके साथ आना चाहूँगा कि ये जो डीड हुई थी, जो मुआहदा हुआ था, ये भी जाली है, मुतनाज़ है, इसकी कहीं कोई जो है ऑथेंटिकेशन नहीं हो पाती। जो कहा जाता है कि महाराजा हरी सिंह ने एक डॉक्यूमेंट साइन किया और उसके बाद ये फ़ौजें उतारी गई। मैं आपसे जानना चाहूँगा, पैदर पे बदअहदी भारत की जानिब से की जा रही है और मौजूदा हालात भी हमारे सामने हैं, सर क्या कहेंगे आज के इस दिन की मुनासबत से? पहले स्टार्ट इससे कर लेते हैं एजाज साहब।
جی اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ 74 سال قبل آج کے دن ایک بہت سیاہ باب رقم کیا گیا جب ہندوستان نے سری نگر میں اپنی فوجیں اتاری. جی اور آپ نے یہ درست کہا کہ تاریخی حوالوں سے تو صاف ثابت ہوتا ہے کہ مہاراجہ ہری سنگھ نے تو کوئی انسٹرومنٹ آف ایکسیشن سائن ہی نہیں کیا تھا. جی الیسٹر لیمب کی کتاب ہے، سب کو پتہ ہے، انکمپلیٹ پارٹیشن یعنی نامکمل تقسیم، دی جینیسس آف کشمیر ڈسپیوٹ. اس کے اندر انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ یہ 26 تاریخ کو 26 اکتوبر کو یہ وہ ایک سیکٹری ٹو دی گورنمنٹ آف انڈیا فار منسٹری آف اسٹیٹس تھے، وی پی مینن صاحب، سول سرونٹ تھے. اچھا. وہ وہاں سے آئے ہیں، دلی آئے ہیں. جب دلی آئے ہیں تو ان کے پاس کوئی انسٹرومنٹ آف ایکسیشن نہیں تھا. اور 27 کی صبح کے وقت جب انہوں نے وہاں پہ فوج اتاری ہے اور مہاراجہ کو مجبور کیا ہے تو اس وقت شاید سائن ہوا ہوگا، لیکن آج تک اس کا پتہ نہیں ملا اس ڈاکومنٹ کا. تو یہ سب اسٹینلے والپٹ نے بھی لکھا ہے اور الیسٹر لیمب نے بھی ان کو کوٹ کر کے لکھا ہوا ہے. یہ پاکستان کے نہیں ہیں، یہ باہر کے ہیں، یہ ہسٹورینز ہیں، بڑے نامور ہیں. تو ہر حوالوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انسٹرومنٹ آف ایکسیشن سائن کیے بغیر یہ ہندوستان نے یہ ایک غیر قانونی کام کیا تھا. اور یہ پارٹیشن کے اصولوں کے مطابق بھی نہیں تھا، کیونکہ وہاں پہ تو عوام کی رائے لینی تھی ابھی، اور یہ ویسے بھی مسلمانوں کی ایک اکثریت کی اسٹیٹ تھی، اس روح سے بھی اس کو پاکستان کا حصہ بننا تھا. پھر اور شرارت کی گئی، اور آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح گرداسپور کو انڈیا کے حوالے کیا گیا، حالانکہ وہ ایک مسلمان اکثریتی علاقہ تھا، تاکہ ان کو وہاں پہ ایک راستہ مل سکے. تو کشمیر کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ بہت ہی ناانصافی اور بہت زیادتی اور بہت ہی غیر قانونی کام کیا گیا. پھر اس غیر قانونی کام کو مزید غیر قانونی کیا گیا جب اقوام متحدہ میں، جہاں ہندوستان خود یہ مقدمہ لے کر گیا تھا، وہاں کی سیکیورٹی کونسل نے کہا کہ اچھا جی استصواب رائے کرائیں اور کشمیر کے عوام سے رائے لیں. آپ ہندوستان پہلے تو مان گیا، اور آپ کے سامنے ہے کہ بعد میں وہ بالکل اس سے ہٹ گیا. اتنا ہٹا کہ اس نے اس کی بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں اڑا دی. اب یہ جو بھی آپ نے تعارفی کلمات کہے تھے، اس میں آپ نے ذکر کیا کہ 2-2.5 سال پہلے یہ جو 5 اگست 2019 کو ہوا ہے، جس میں کالونائز کر لیا، پورا انیکزیشن کر لی، پوری قبضہ، وہ یعنی وہ لا قانونیت کی تو معراج کر دی پکڑ کے انہوں نے اس وقت مودی سرکار نے. تو یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کشمیریوں کے ساتھ بہت سخت ناانصافی ہوئی ہے. اور میرے لیے یہ بہت ہی حیرت کی بات ہے انوار بھائی کہ 70-74 سال سے کشمیری بار بار ہندوستان کی مختلف جو سرکاریں آئی ہیں، حکومتیں آئی ہیں، ان کو یہ کہتے رہے ہیں کہ بھئی ہم آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. تو یہ بات ہندوستانی قیادت کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی کہ جب کشمیری آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتے ہیں، آپ نے کیوں اپنا قبضہ ان کے اوپر قائم کر رکھا ہے؟ تو اس وجہ سے یہ پاکستان کی طرف سے یہ یوم سیاہ منانا. آپ سے کہہ رہی فورس انیکسیشن ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ جبرن جسے کہتے ہیں کہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے. اور میں تو حیران ہو گیا کہ آج جو انڈین ایئر فورس ہیں، انہوں نے 75th انفینٹری ڈے جب منایا تو انہوں نے کہا کہ خیر وہ تو ایک دیوانے کا خواب ہی ہے کہ جو آزاد کشمیر ہے وہ بھی ایک دن بھارت کا حصہ بن جائے گا. لیکن خیر وہ آج بہت اچھی بات کی صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے کہ وہ خود ہی اپنے جو حالات اس وقت ہو رہے ہیں، جو محمد شامی جو انڈین کرکٹر ہیں، مسلمان ہونے کی وجہ سے جو ان کی درگت بنائی گئی سوشل میڈیا پہ، اس کے علاوہ جو اور آج میں پڑھ رہا تھا کہ ایک مسلم ٹیچر نے صرف پاکستان کی جیت پہ محمد رضوان اور بابر اعظم کی تصویر ٹویٹ کی تو ان کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا. جو سید علی گیلانی صاحب کے نواسے ہیں، ان کی جاب تھی، ان کو فارغ کر دیا گیا. تو وہ تو خود ہی میرے خیال میں اپنے لیے تباہی کے لیے کافی ہے. لیکن آپ کی اجازت سے سید فیض نقشبندی صاحب بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. آپ کنوینر ہیں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے حوالے سے. تو ذرا کشمیر سے ایک آواز بھی لے لیتے ہیں. اعزاز صاحب، فیض صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ فیض نقشبندی صاحب. بتائیے گا سر، آپ کا تو ماشاءاللہ وہاں پر جدوجہد آزادی میں آپ کا ایک جو آل پارٹی حریت کانفرنس ہے انہوں تو متحرک رول ادا کر رہے ہیں. اللہ کے فضل سے ہم تو یہ دعا گو ہیں کہ کشمیری جو ہیں اور پاکستانی ہم آواز ہیں، دل ایک دوسرا دھڑکتے ہیں.
کب یہ جو ظلم اور جبر و استبداد کی کہانی ہے یہ ختم ہو پائے گی؟ آپ کو کتنے پر امید ہیں اور کیا آپ کو اس وقت وہاں پر زمینی حقائق دکھائی دیتے ہیں؟ ہمارے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ دیکھیں جی، انشاءاللہ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ تعالی کشمیری جو جہد کر رہے ہیں اپنے حق خود ارادیت کے لیے، جی، یہ ان کا بنیادی حق ہے، اور ہم وہ حق مانگتے ہیں جو اقوام عالم نے کشمیریوں کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے ذریعے دیا ہے۔ جی، ہم صرف وہ حق مانگتے ہیں، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ اس حق کو مانگنے کے لیے 9 لاکھ سے زائد بھارتی افواج اس وقت مقبوضہ جموں کشمیر میں تعینات ہیں، جو وہاں پر کشمیریوں کا قتل عام کر رہی ہے، بستیوں کی بستیاں خاکستر کی جا رہی ہیں، جی، کیمیکل ویپنز استعمال ہو جاتے ہیں، فیک انکاؤنٹرز کیے جاتے ہیں، ہمارے نوجوانوں کو گرفتار کر کے نامعلوم مقامات پہ منتقل کیا جاتا ہے اور ٹارچر کر کے شہید کیا جاتا ہے، اور جو آپ آئے دن دیکھتے ہیں انکاؤنٹر، فیک انکاؤنٹر، یہ وہی نوجوان ہیں جن کو گرفتار پہلے کیا ہوتا ہے اور ٹارچر کر کے شہید کیا جاتا ہے۔ ہمارے ہزار نوجوان لاپتہ ہیں، جی، ان کے والدین کو ابھی تک یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ آخر کہاں ہیں۔ حق خود ارادیت کے بارے میں آپ کو میں یہ کہوں، یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے ریزولوشنز ہیں جو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن از ایز امپورٹنٹ ایز رائٹ ٹو لائف۔ یس، جس طرح ایک آدمی کو زندہ رہنے کا حق ہے، اسی طرح قوموں کو بھی رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کا حق ہے۔ اچھا فیض بھائی، یہ مجھے بتائے گا، جو اعزاز چودھری صاحب بھی کہہ رہے تھے، انہوں نے سوال اٹھایا کہ سمجھ نہیں آتی کہ اتنی کشمیریوں نے، مطلب آپ ان کی آواز بن رہے ہیں، ہم ان کی آواز بن رہے ہیں، آپ تو خود ماشاءاللہ کشمیری ہیں، اتنا زیادہ بیزاری کا اظہار کرتے ہیں بھارتی سرکار سے، بھارت کے تسلط سے، اس کے باوجود وہ چمٹے بیٹھے ہیں، اپنے آپ سے لگائے بیٹھے ہیں بھارتی سیاسی قیادت۔ آپ کو اس کی کیا وجہ نظر آتی ہے؟ کوتا عقل ہے، دور اندیشی نہیں ہے، یا وجہ کیا ہے اس کی؟ ہٹ درمی ہے؟ دیکھیں جی، یہ میں اس طرح آپ کو یہ کلیئر کر دوں، جب برٹش انڈیا جب ڈیوائیڈ ہوا تو 2 کنٹریز دنیا کے نقشے میں ظاہر ہو گئی، پاکستان اور انڈیا۔ جی بالکل۔ اور اس وقت 500 سے زائد پرنسلی اسٹیٹس تھیں، جی، جن میں سب نے کیا، کچھ رہ گئی تھی، اس میں کشمیر تھا۔ تو کشمیریوں نے ابھی فیصلہ کرنا ہی تھا کہ بھارت میں اپنی فوجیں، جی سر، وہ تو ہسٹوریکل پرسپیکٹیو آپ نے یہ میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، جب یہ مسئلہ یونائٹڈ نیشن چلا گیا اور یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل اس پہ ہیئرنگ ہوتی تھی اور ریزولوشنز اس کے بعد آ گئے، تو جو انڈین ریپرزنٹیٹیو ان دی سیکورٹی کاؤنسل یا پنڈت جواہر لال نہرو نے کمنٹمنٹس کی کہ ہم کشمیریوں کو اپنا حق خود ارادیت دیتے، لیکن بٹ سر at وہ the تو same time India was deploying its forces in all parts of جی بالکل بالکل۔ and once India was sure that now the military grip over Kashmir is strong enough, India started calling Kashmir as an integral part, ignoring the UN resolution, ignoring the responsibilities as a member state of the United Nations. تو یہاں سے آغاز ہوا ناانصافیوں کا۔ آج اس وقت 9 لاکھ سے زائد بھارتی افواج اس وقت مقبوضہ جموں کشمیر میں ہیں۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ It has made Kashmir as a huge prison Yes. where everyone is at arrest. And this military جو built up ہے، یہ دنیا کی highest army concentration ہے۔ یہ تو حقائق آپ نے بتائی ہے فیصل۔ It is a threat to the regional peace and tranquility. یس، صحیح کہہ رہے ہیں، اٹس اے تھریٹ۔ میرے ساتھ ہی رہے گا اعزاز صاحب، میں یہی نکتہ سر آپ کے پاس لے کر آؤں گا۔ آپ نے کہا کہ کیا وجہ ہے کہ جو بھارتی قیادت ہے، اب تو یہ بھی ہم نے دیکھا ہے جو بھارتی نواز کشمیری قیادت تھی یا ہے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو آبا و اجداد نے جو فیصلہ کیا اس وقت اپنے آپ کو الائن کرنے کا، شیخ عبداللہ ہوں یا
محبوبہ مفتی کے والد صاحب ہوں. اب وہ بھی محبوبہ مفتی کا بیان بڑا زبردست چل رہا ہے کہ اس وقت ہم سے بڑی غلطی ہو گئی ہمارے آباء و اجداد سے کہ ہم نے اپنے آپ کو بھارت سے الائن کیا اور ٹو نیشن تھیوری کے تحت ہمیں چلنا چاہیے تھا. بلکہ آج تو میں ایک ہسٹوریکل ایک فیکٹ پڑھ رہا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے شیخ عبداللہ سے یہ جب ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میں نے ملک اس سیاست پہ اپنے بال سفید کیے ہیں, ہندو پر کبھی اعتماد نہیں کرنا چاہیے. تو آج ان کے پوتے اور بیٹے جو ہیں وہ میرے خیال میں وہ کاٹ رہے ہیں جو ان کے والد صاحب نے بویا تھا. کیا کہیں گے اعجاز صاحب؟ جی میرا یہ خیال ہے کہ ہندوستان میں ایک انسیکیورٹی ہے, عدم تحفظ ہے کہ اگر کشمیر کو ہم نے جانے دیا اور وہ علیحدہ ہو گیا ہندوستان سے تو ہندوستان کی ٹوٹ پھوٹ کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. جی اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان میں آج بھی 240 کے قریب ایسی ڈسٹرکٹس ہیں جن میں اس قسم کے حالات ہیں کہ وہ ہندوستان کے ساتھ نہیں لوگ رہنا چاہتے. کئی ریاستیں ہیں جن میں شورش جاری ہے. تو ہندوستان کی قیادت جو ہے وہ اس خوف کا شکار ہے کہ اگر ہم نے کشمیر کو جانے دیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ باقی ساری ریاستیں بھی آہستہ آہستہ ہندوستان سے الگ ہو جائیں. تو یہ جو عدم تحفظ ہے اس کی وجہ سے ایک تو انہوں نے یہ کیا. دوسری وجہ جو ہے میرے ذہن میں یہ آتی ہے کہ ہندوستان کی قیادت یہ سوچتی ہے کہ اس پورے جنوبی ایشیا میں وہ ایک ہیجمون, ایک پولیس مین کا کردار ادا کریں. جی اور وہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جو ارد گرد کی جو ساری ریاستیں ہیں پاکستان کے بشمول وہ سارے ہندوستان کی اجارہ داری کو مان لیں. اب وہ ان کو نے دیکھا کہ وہ نہیں ہو رہا. ایون نیپال بھی ان کے ساتھ جو ہے ان کی ریزسٹ کرتا ہے ان کی اس چیز کو, سری لنکا بھی کرتا ہے. تو ایک وہاں پہ ایک رد عمل آیا کہ اچھا جی اب ہم سخت ہو کر دکھاتے ہیں, اور انہوں نے اپنی مائنورٹیز کے خلاف بڑا ہی آپ نے دیکھا ہے کہ ایک بڑا سٹرونگ اوپینین لینا شروع کیا کہ ہم تو ہندو ریاست بنائیں گے, اس میں مسلمانوں کی کوئی جگہ نہیں ہے, عیسائیوں کی بھی نہیں ہے, سکھوں کی بھی نہیں ہے. تو ایک تو وہ شورش شروع کی اور اس کی ایک مینیفیسٹیشن کشمیر میں شروع کر دی کہ کشمیر میں کیسے ہو سکتا ہے کہ مسلم اکثریت رہ جائے, اور وہاں بھی انہوں نے اسی قسم کی سختی کرنی شروع کر دی یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم جو ہے پورے ہندوستان میں اور مقبوضہ کشمیر میں بھی اپنی اجارہ داری قائم کریں گے اور پورے جنوبی ایشیا میں بھی قائم کریں گے. یہ ان کی بھول ہے, یہ ان کی سوچ ہے, لیکن بہرحال یہ ان کی سوچ ہے. تو یہ دو وجوہات میرے ذہن میں آتی ہیں جس کی وجہ سے ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ جب کشمیری ساتھ نہیں رہنا چاہ رہے ہیں تو ہم ان کے ساتھ کیوں زور زبردستی کر رہے ہیں. یہ میرے ذہن میں تو یہ دو وجوہات آتی ہیں. جی ٹھیک ہے, ہمیں میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز امان صاحب نے بھی جوائن کیا ہے بذریعہ اسکائپ, ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ جنرل صاحب. ہم گفتگو کر رہے ہیں یوم سیاہ کے حوالے سے. اعزاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سید فیض نقشبندی صاحب, اور آپ سے قبل علی امین گنڈا پور صاحب وفاقی وزیر بھی موجود تھے. اعجاز صاحب آپ بھی اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ 74 سال گزر جانے کے باوجود بھارت جو ہے وہ اس نے اپنے ظلم و جبر و استبداد کی داستان میں اضافہ کر دیا ہے اور وہ اپنے اس طرز عمل پر عمل پیرا ہے. بلکہ آپ کی آمد سے قبل میں ریفرنس دے رہا تھا چونکہ آپ کا فوج سے تعلق رہا ہے, ایئر فورس نے انفینٹری ڈے بنایا اور ان کے ایئر چیف نے کہا کہ وہ دن دور نہیں جب آزاد کشمیر بھی بھارت کا حصہ ہو جائے گا. تو وہ اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں, زمینی حقائق بالکل اس کے مختلف ہیں. تو ویئر دا سچویشن از لیڈنگ اپ ٹو, آپ کی رائے میں؟ تھینک یو ویری مچ. دیکھیں یہ بڑی ایک انفارچونیٹ ریالٹی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز ایک ٹاک شاپ کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت رہ نہیں گئی. وہ اپنے تمام تر مطالبات اور بلکہ وہ اپنے جو ریزولوشنز پاس کرتے ہیں ان ممالک پر تو نافذ بھی کر لیتے ہیں اور بزور ان کو تسلیم بھی کروا لیتے ہیں جن کی بیکنگ پرماننٹ 5 نہ کر رہے ہیں. لیکن جب معاملہ آ جائے پیلسٹائن اور اسرائیل کے ساتھ تو اسرائیل کے خلاف جتنے ریزولوشن پاس ہوئے کسی پر عمل درآمد آج تک نہیں ہوا. اسی طرح کشمیر 74 ایئر سے ایک ایسا ایشو ہے جو حل طلب ہے, ان کے ایجنڈا پہ آج بھی موجود ہے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ جب پاکستان اس کو یونائٹڈ نیشن میں لے کے گیا تو اس وقت USSR نے اس کو ویٹو کر دیا تھا. تو یہ جو ایک تو ویٹو کی میں کہوں گا کہ لعنت ہے جو 5 ممالک پورے 190 ممبران پر اپنی مرضی کو تھوپ دیتے ہیں, اپنی سیاست, اپنے اسٹریٹجک مفادات, اپنے نیشنل انٹرسٹ کا دفاع کرتے ہوئے
اپنی ریجنل پالیٹکس کو دیکھتے ہوئے وہ فیصلے دنیا پر صادر کرتے ہیں، اور باقی جتنی بھی میجورٹی ہے وہ ایک بے مقصد ووٹر ہو کر رہ جاتے ہیں۔ انفارچونیٹلی آج تک کوئی سیریس ایفرٹ نہیں کی ان پرماننٹ 5 نے اس کے ریزولوشن کے لیے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ معاملہ اب ہندوستان کو آج دیکھ لیں کہ جتنی ضرورت امریکہ کو ہندوستان کی آج ہے، وہ کوارڈ ہو یا ان کی پیسیفک انڈو پیسیفک کمانڈ اور اس میں جو آبجیکٹیوز ہیں وہ ہوں، اس وجہ سے، یا چائنا کو کنٹین کرنا ہو یا اس ریجن میں اپنی ایک پرماننٹ بیس ان کو چاہیے ہو، تو اس اعتبار سے ان کی ایک اسٹریٹجک ضرورت ہے ہندوستان، تو ہندوستان کو تمام جرائم سے صرف نظر کریں گے وہ، اور انفارچونیٹلی مسلمانوں کی بات وہاں کوئی مانے گا نہیں۔ فیض نقشبندی صاحب، یہ ایک بڑی تصویر ہمارے سامنے کھینچی ہے جناب اعجاز ایوان صاحب نے۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، اب ہم تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس کشمیریوں کے پاس آپشنز کیا ہیں، سٹارٹنگ فرام یو، کشمیری ڈائسپورا کتنا مؤثر انداز میں یہ جو ایکسیسز ہو رہی ہیں ہیومن رائٹس کی، امت شاہ جو ان کے وزیر داخلہ ہیں ان کو ہیوملیشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جب بھی بھارت جاتے ہیں، نریندر مودی جاتے ہیں تو ویسے ہاتھ ہلا رہے ہوتے ہیں اور پورے کشمیر کو لاک ڈاؤن کیا ہوا ہوتا ہے، یہ کرکٹ میچز ہوں، مطلب کہ بیزاری آیا ہے کشمیریوں کی جانب سے۔ کیسے اس میسیجنگ کو ایفیکٹیولی جو وہاں کے رائے عامہ ہے اس تک پہنچایا جا سکتا ہے، جو پریشر تاکہ بلٹ ہو سکے مغربی ریاستوں پر، حکومتوں پر؟ سٹارٹنگ فرام یو فیض نقشبندی صاحب۔ جی شکریہ۔ دیکھیں جی، مقبوضہ جموں کشمیر میں کشمیری اپنے حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد کرتے ہیں، کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ خواہ کچھ بھی انڈیا کرے، کتنا بھی مزید آرمی بلٹ اپ وہاں کرے، یا کتنی بھی ہیومن رائٹس وائلیشنز میں اضافہ کریں، یہ تحریک اس وقت تک کنٹینیو کرے گی جب تک نہ ہمیں اپنا حق خود ارادیت ملتا ہے۔ ٹھیک، ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات آپ نے ڈائسپورا کی اور کشمیری جو ہر جگہ جہاں بھی دنیا میں آباد ہے، ان کے لیے یہ ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر میں ہیومن رائٹ وائلیشنز ہیں، اور یہ سچ ہے کہ ظلم و ستم وہاں پر ہے، اور بھارت جو انٹرنیشنل قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے، جو ہیومن رائٹ اسٹینڈرڈ ہے ان کا کوئی خیال نہیں رکھ رہا، حتیٰ کہ ہیومن رائٹ وائلیشن اتنے میسو ہیں کہ لاز بنائے گئے ہیں دیٹ فیسیلیٹیز ہیومن رائٹ وائلیشن، اور ظلم اتنا زیادہ ہے۔ جیسے آج یوم سیاہ ہے، میں اس حوالے سے جاننا چاہتا ہوں، جیسے آج یوم سیاہ ہے، اس حوالے سے کشمیری ڈائسپورا نے کوئی ریلی وہاں ویسٹرن کیپٹلز میں، برسلز میں، واشنگٹن میں، لنڈن میں، پیرس میں یہاں نکال رہے ہیں کچھ، تاکہ ان کا میڈیا اس حوالے سے رپورٹ کرے، یا جو تھنک ٹینکس ہیں یورپی یا امریکی ان سے کوئی انٹریکٹ کر رہے ہیں، اگر آج کے دن کے حوالے سے بات کی جائے؟ جی بالکل، آل اوور ورلڈ جہاں بھی کشمیری آباد ہیں انہوں نے ریلیاں نکالی ہیں، انہوں نے پروٹیسٹ کیے ہیں، وہ اسی لیے کہ ہم دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں وی وانٹ امیڈیٹ اینڈ ٹو انڈین آکوپیشن، ایز ویل ایز وی آسک the international community to play their role for immediate end to the human rights violation carried out by the Indian forces in Indian illegally occupied domain۔ ٹھیک ہے، میں آپ سے جاننا چاہوں گا اعجاز صاحب، ظاہر بات ہے اس وقت پوری دنیا اور پاکستان ہم دیکھ رہے ہیں، آج تہران میں ہم قریبی ہمسائے ممالک جو افغانستان کی ان کی سمٹ بھی ہوئی ہے، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی وہاں موجود ہیں۔ اس وقت میں آپ سے سوال کروں کہ لگتا ہے کہ اس وقت دنیا کا فوکس افغانستان پہ ہے، وہاں ظاہر بات ہے ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے، اور ایک افغان حکومت ہے، طالبان لیڈ عبوری حکومت وہاں بنی ہوئی ہے، اس کے ایشو کو دیکھا جا رہا ہے۔ ایسے میں بینگ اے ویری ایکسپیرینس فارن آفس پرسن، آپ فارن سیکرٹری کے طور پہ آپ نے بھی خدمات سر انجام دی ہیں ایٹ دی ہائیسٹ لیول، امریکہ میں سفیر رہے ہیں، کیا وہ ہمارے پاس سپیس بنتی ہے کہ ہم کشمیر کا مقدمہ بھی اس کو فور فرنٹ پر لے آئیں؟ اس کے لیے کیا ٹولز ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، 3 سطح ہیں۔ ایک تو کشمیری خود ہیں، اور جس طرح آپ نے کہا کہ اب تو ہندوستان نواز بھی کشمیری گروپ جو ہیں وہ بھی پہچان گئے ہیں کہ یہ تھوڑی غلطی ہو گئی، ہمیں آزادی کے لیے کرنا چاہیے تھا۔
अभी भी मौका है। जैसे ही कश्मीरी अपनी जो है सफ़ों में पूरा इत्तेहाद करते हैं और उन लोगों की जिन्होंने लाखों को ने कुर्बानियाँ, हज़ारों ने कुर्बानियाँ दी हैं, उनके साथ मिलकर अपनी जद्दोजहद चलाते हैं, क्योंकि कश्मीरियों से ज़्यादा बेहतर जंग आज़ादी कोई खुद नहीं लड़ सकता, वो कश्मीरी खुद करते हैं। और कहते हैं कि कश्मीरियों की जंग आज़ादी जो है वो ये सन 47 से नहीं चल रही बल्कि 300 साल से चल रही है। तो इस वजह से पहला तो इसका जो फरीक है वो कश्मीरी खुद हैं। दूसरा फरीक उनका जो करीबी है, जो उनका हमसाया है और जो उनके साथ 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 खड़ा है, वो पाकिस्तान है, जिसने जंगें तक जो हैं वो हुई हैं, उनके तमाम हमने भी मुश्किलात सही हैं, लेकिन कश्मीरियों का साथ नहीं छोड़ा है। तीसरा जो फरीक है वो है बैनुल अक़वामी बरादरी। बैनुल अक़वामी बरादरी में ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से तो फैज़ नक्शबंदी साहब सही कह रहे हैं कि वहाँ पे एक माहौल बना है, लोगों ने आवाज़ उठाई है, अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स भी बनी हैं, लेकिन हिंदुस्तान पे दबाव डालने के लिए मेरे ख़्याल में ये माहौल शायद उनके लिए दुरुस्त नहीं है, क्योंकि अमेरिका ने हिंदुस्तान को अपना एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर बना लिया है चीन के ख़िलाफ़। दूसरा सारी तवज्जो बैनुल अक़वामी बरादरी की भी अफ़गानिस्तान पे है कि वहाँ पे क्या होगा। इस वजह से हिंदुस्तान के ऊपर वो दबाव नहीं पड़ रहा जो दबाव पड़ना चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा अहम चीज़ है कि कश्मीरी जो हैं वो अगर अपनी जद्दोजहद आज़ादी जारी रखते हैं तो कोई दुनिया की ताकत उनको दबा नहीं सकती, और उसमें ना ही हिंदुस्तान के मोदी साहब हैं और ना ही आने वाली कोई हुकूमत होगी। जी एजाज साहब, सर ये सेम क्वेश्चन टू यू सर, क्या आप हमें, ये तो आपने तो बता दिया कि इस वक्त जो अलाइनमेंट्स और रीअलाइनमेंट्स हो रही हैं, गिवन दैट सिचुएशन व्हाट ऑप्शंस डू वी हैव, हम पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर सकते हैं, कैसा प्रोएक्टिव रोल अदा किया जा सकता है इस आलमी और इलाकाई मंजरनामे के तनाज़ुर में? देखिए जी, पाकिस्तान तो जो रोल डिप्लोमेटिकली अदा कर रहा है, जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हर फोरम पर, इवन कल जब वो माहौलियात के लिए सऊदी अरेबिया गए हुए थे तो वहां भी उन्होंने इस इशू को उठाया। तो ये तो है कि हम इस इशू को आवाज हो रहा है, और मौजूदा हुकूमत मेरे ख्याल में बहुत अच्छे अंदाज से इसको कर रही है। लेकिन तब्दीली तब आएगी जब ग्राउंड रेजिस्टेंस जो है कश्मीर के अंदर वो इस कदर बढ़ जाएगी, और जो उनकी मूवमेंट है अपनी आज़ादी के लिए उसको इतना वो एनर्जाइज कर देंगे कि लेट बी सेड कि हिंदुस्तान के जब तक बॉडी बैग्स वापस नहीं जाएंगे उनके सोल्जर्स के, उस वक्त तक डिप्लोमेटिकली, पॉलिटिकली या ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर कोई बड़ी तब्दीली आने वाली नहीं है। इस रेजिस्टेंस को जिस तरीके से अफगानिस्तान के लोग, वहां की मूवमेंट इस रेजिस्टेंस को उस लेवल पे लेके गई कि बेस्ट लेड कोalition, द मोस्ट इक्विप्ड, बेटर इक्विप्ड कोalition और वेल फंडेड कोalition को भी ये कहना पड़ा कि हम 20 साल में नाकाम होकर वहां से लौटे। ये था ग्राउंड रेजिस्टेंस की वजह से। अब उस ग्राउंड रेजिस्टेंस को सपोर्ट करना चाहिए, उनकी माली मदद करनी चाहिए, और ये इस्लामिक कंट्रीज जो हैं अगरचे उनके अपने एजेंडाज हैं, उनके अपने, वो भी उसी दुनिया की जो रियल पॉलिटिक है उसका हिस्सा हैं। अनफॉर्चुनेटली उन्होंने आज तक कभी भी खुलकर न वोट इस हक में दिया न आए हैं, लेकिन इसको तर्क नहीं किया जा सकता। इसमें तब्दीली तब आएगी जब ग्राउंड रेजिस्टेंस बढ़ेगी, और जो कश्मीरी अब्रॉड हैं और पाकिस्तानी अब्रॉड रहते हैं वो जब तक इस मूवमेंट को हर कैपिटल के अंदर, हर वेस्टर्न कैपिटल के अंदर जिंदा नहीं रखेंगे, प्रेस में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, सोशल मीडिया में और फिजिकल अपीयरेंस के साथ, तो उस वक्त तक इस इशू को एलाइव रखना है, इसको एनर्जाइज करना है। यही दो तरीके हैं। डिप्लोमेटिक सपोर्ट तो जो है वो चलती रहती है और चलती रहेगी। अच्छा, ये मैं फैज़ नक्शबंदी साहब से पूछूं, लेकिन एजाज साहब ये भी मैं आपसे जरूर जानना चाहूंगा कि हमने देखा कि इस साल के आगाज से LOC जो है वो पहले बहुत हॉट अप हुई थी, लेकिन उसमें बेहतरी आई है। DGMOs दोनों ममालिक के उनके आपस में राब्ता हुआ, उसके बाद से हालात उतने दगरगून नहीं हैं। फिर कुछ अच्छे पैगामात का भी तबादला हुआ। अभी हालिया क्रिकेट मैच भी हुआ है जिसमें हमने उनकी अच्छी दुर्गत बनाई है। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने तो हर फोरम पे, आपने सऊदी अरब के दौरे की भी बात की, उन्होंने कहा कि भारत से बातचीत के लिए तैयार हैं,
جو बड़ा सबसे बड़ा इरिटेंट है, रुकावट है, वो मसला कश्मीर है। ये जो मौजूदा भारतीय लीडरशिप है, आपको क्या नजर आता है? क्या इनसे कोई तवक्को रखनी चाहिए आने वाले दिनों में, आने वाले महीनों में या सालों में, कि ये मुज़ाकरात की टेबल पे आएंगे, जो 5 अगस्त 2019 का इक़दाम है इसको रोल बैक करेंगे क्योंकि पाकिस्तान ने उसे मशरूत किया हुआ है? कोई इस बर्फ पिघल सकती है इस मामले पर? ग्राउंड रेजिस्टेंस के बगैर ये बर्फ नहीं पिघलेगी। अच्छा, ये सारी जो है नाइस्टीज हैं, ये दिखावा है कि बॉर्डर पे कुछ नहीं हो रहा, सीज फायर लाइन का एहतराम किया जा रहा है, लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन नहीं हो रही, सीज फायर एग्रीमेंट की वायलेशन नहीं हो रही। ये तो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान के वायलेंस ना हो, जंग ना बढ़े, उसकी तरफ हम दोनों मुल्क ना जाएं। दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं और मिलिट्री सोल्यूशन इसका उस सेंस में अब नहीं रह गया जब दोनों के पास न्यूक्लियर वेपन्स मौजूद हैं। तो उस तरह की डिसाइसिव जंग जहां दूसरे के घुटने टिकवा दिए जाएं वो नहीं हो सकता। लेकिन ग्राउंड रेजिस्टेंस, कश्मीरियों की अपनी मूवमेंट, वो इस चीज में इसमें तब्दीली लाएगी। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि दुनिया की सियासत या डिप्लोमेटिक फोरम या इंटरनेशनल फोरम हिंदुस्तान पर इतना दबाव डालेंगे कि वो मानने पर तैयार हो जाए। उसकी तो जो स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस है इस रीजन में वो बढ़ती ही चली जा रही है। और जितनी ह्यूमन राइट्स वायलेशन वो कर चुका है, बेज़मीरी की इंतहा है कि किसी परमानेंट फाइट में से किसी ने आवाज नहीं उठाई। चाइना ने यकीनन एक दफा उसमें कॉन्फ्रेंस करवाने में एक रोल अदा किया, लेकिन बाकी 4 ने आज तक कभी कोई आवाज नहीं उठाई। और दुनिया के जिनके ताल्लुकात हैं हिंदुस्तान के साथ, वो उस तरह का दबाव डालने को तैयार नहीं है। मेरी एक दिन हमारे परमानेंट जो मंदूब है उनसे बात हो रही थी। अच्छा, तो उन्होंने कहा जी इनफॉर्मल फोरम के ऊपर जब कॉन्फ्रेंस में ना बैठे हों तो तमाम ममालिक इस बात पे एग्री करते हैं कि हिंदुस्तान डिसरिगार्ड कर रहा है यूएन रेजोल्यूशन को, हिंदुस्तान मजालिम कर रहा है, ह्यूमन राइट्स वायलेशन कर रहा है। लेकिन जब फॉर्मल बात आती है टेबल पर तो वो अपनी हुकूमत की पॉलिसी को टो करते हुए वहां अपनी जबान बंद रख लेते हैं। ये अनफॉर्चुनेट रियलिटी है। तो Yes. इसमें तब्दीली, ग्राउंड जमीनी हकायक इसमें तब्दीली लाएंगे और वो है कि आज़ादी की मूवमेंट को तेज करना होगा। और हिंदुस्तान के बॉडी बैग्स सोल्जर्स के जिस वक्त उस तरह जाने शुरू हो जाएंगे तो फिर उस वक्त तब्दीली आने के इम्कानात हैं। अदरवाइज ये अमित सिंह हो या नरेंद्र मोदी हो, ये लोग इस तरीके से डिप्लोमेटिकली बात मानने वाले नहीं है। फैज नक्शबंदी साहब, सर ग्राउंड रेजिस्टेंस जो इजलास ऐवान साहब का इस्तदलाल है कि जब तक से उसमें तेजी उस तरह की नहीं आएगी, वैसे तो बहुत ज़बरदस्त किस्म की ग्राउंड रेजिस्टेंस है, लेकिन इसको मजीद इसके लेवल को जब तक नहीं बढ़ेगा और बॉडी बैग्स नहीं जाएंगे इंडियन सोल्जर्स के, तब तक भारत जो है वो टस से मस नहीं होगा। इस पर आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल ये सही है। आप देखिए 9 लाख भारतीय अफवाज वहाँ पर तैनात हैं और जो कश्मीरी मकबूजा कश्मीर के जो अवाम है वो निहत्ते हैं, लेकिन 9 लाख भारतीय अफवाज का मुकाबला कर रहे हैं। आप इनका रिजॉल्व देख सकते Yes. हैं, किसी किस्म की कोई कमजोरी नहीं है। और यहाँ मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि मकबूजा कश्मीर के अवाम हर साल दुनिया के सामने रेफरेंडम रखते हैं। वो रेफरेंडम 14 अगस्त जिसने आज़ादी पाकिस्तान 9 लाख भारतीय अफवाज की मौजूदगी में ये दिन मनाते हैं। और दूसरे दिन 15 अगस्त जो इंडिया का यौम आज़ादी है उसको यौम सियाह के तौर पे वहाँ मकबूजा कश्मीर के अवाम 9 लाख भारतीय अफवाज की मौजूदगी में इसको यौम सियाह के तौर पे मना रहे हैं। तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि मकबूजा कश्मीर के अवाम के रिजॉल्व कितना स्ट्रांग है, रेजिलेंस कितनी स्ट्रांग है। आई एग्री, टोटली एग्री, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं ये जानना चाहूंगा, जैसे सैयद अली गिलानी साहब और ज़बरदस्त नारा वो लगाते थे और इंशाल्लाह ये नारा रहेगा। जी जाज साहब, आप कुछ ऐड करना चाह रहे? मैं ये कह रहा हूं कि उनके रिजॉल्व को सलाम है और उनके रिजॉल्व की वजह से ही आज तक ये इशू जिंदा है, वरना ये कभी का खत्म हो गया होता। तो उनके रिजॉल्व को सलाम। और जिस कम इमदाद के साथ उनकी बैरूनी कोई इमदाद नहीं की रही, वो बिल्कुल इंडिजिनस तरीके से बड़े महदूद वसाइल के साथ ये जंग लड़ रहे हैं अपनी आज़ादी के और अपने हक का मुतालबा कर रहे हैं। काश उनकी मदद भी उसी तरह हुई होती जिस तरह अफगानों की मदद
उस वक्त पूरी दुनिया ने की थी जब यूएसएसआर से आजाद करवाना था, और इनविजिबल हैंड्स ने रीजन पूरे में जिस तरीके से उनकी मदद की अफगानों की, काश ऐसी मदद कश्मीरियों की होती तो आज नतीजा बरामद हो चुका होता। अनफॉर्चुनेटली उस तरीके से उनकी मदद नहीं हुई। ये आपने बिल्कुल सही कहा। मैं एजाज साहब आपके पास आऊंगा, लेकिन जो मैं बात कर रहा था कि बहुत अच्छा वो नारा लगाते थे और इंशाल्लाह ये नारा रहेगा कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है, तो हम कश्मीरी हैं, कश्मीर हमारा है। लेकिन एजाज साहब ये मुझे बताइएगा, ये जो सारे हकायक सामने रखे मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब ने, आप बताइएगा इस हवाले से फिर अब ऑप्शंस क्या हैं? आपको भी इल्म है, आप भी वाशिंगटन में रह चुके हैं इस वक्त। अमेरिका और भारत, उनकी तो पींगें बढ़ गई हैं, वो तो मुआहदा भी साइन हो गया अभी UNGA के साइड लाइन्स पर। ऐसी सूरत हाल में गिवन स्पेस में क्या ऑप्शंस फिर रह जाती हैं और वे फॉरवर्ड क्या है सर? मैं एजाज अवान साहब की इस बात से तो इत्तेफाक करता हूँ कि कोई भी रेजिस्टेंस मूवमेंट जो है वो उनके जो खुद लड़ने वाले हैं वही उसको उस लेवल पे लेके जाते हैं कि जो ऑक्यूपायर्स हैं, काबज़ जो फोर्सेस हैं, वो छोड़ने पर मजबूर हो जाती हैं। चाहे अल्जीरिया हो जब वो फ्रांस के कब्ज़े में था, या वियतनाम हो, या अफ़गानिस्तान में हो, या साउथ अफ्रीका में जब अपार्टहाइड रजीम थी। आपने देखा कि इन तमाम कौमों ने अपनी जंग लड़ी है खुद। तो कश्मीरी जो हैं वो भी अपनी ही जंग खुद लड़ेंगे और हिंदुस्तान के लिए कीमत इतनी बढ़ा देंगे कि वो हिंदुस्तान छोड़ने पर मजबूर हो जाएगा। इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं लेना चाहिए कि वो कश्मीरी उतना काम नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? बहुत कर रहे हैं। और बल्कि वो तो इस हद तक पहुंच चुके हैं कि इस्तिस्वाब राय तो अगर आप आम कश्मीरी को देखो तो वो तो हो चुका। वो तो पहले से कह चुके हैं कि पाकिस्तान हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान हमारा है। तो उस लिहाज से पाकिस्तान में जो हमारे आज़ाद कश्मीर है और वहाँ पे भी अगर आप देखें तो यही नारा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। तो कश्मीरी अवाम ने तो अपना फैसला दे दिया हुआ है। लेकिन जो एक मुझे खुश आइंद बात नज़र आ रही है उनकी रेजिस्टेंस मूवमेंट की, वो ये है कि अब जो नई नस्ल है उसमें ये चला गया। आपको याद होगा कि 2016 में जुलाई में बुरहान वानी बहुत ही एक यंगस्टर था, उसने सोशल मीडिया के जरिए मोबिलाइज किया तो हिंदुस्तानियों ने उसको शहीद किया। लेकिन इस किस्म के अगर आप बहुत सारे बुरहान वानी पैदा होते हैं तो हिंदुस्तान के कदम नहीं टिक सकते। तो ये तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा ये है कि पाकिस्तान को भी किसी सूरत भी अपनी जो मदद करता है पाकिस्तान कश्मीर के की माली मदद तो इतनी हमने अभी आजकल हम डिप्लोमेटिक और मॉरल सपोर्ट कर रहे हैं, सियासी सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इसमें कोई कभी कोई लग्जिश पाकिस्तान की तरफ से ना है ना आएगी। और बैनुल अक़वामी बरादरी जो है उधर भी हमें बार बार ये बताने की ज़रूरत है कि हिंदुस्तान का ये चेहरा देख लीजिए, कल को आप भी खुद पुकार उठेंगे कि ये हमसे बड़ी सख्त ज़्यादती हुई और बड़ी हमने ये इतने नाहक खून जो कश्मीरियों का गया है वो इनके हाथों पर भी होगा। अल्लाह करे कि वो रायगान आ जाए। तीनों सतहों पर जी वक्त खत्म हुआ जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज चौधरी साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा ने हमें ज्वाइन किया। मेजर रिटायर्ड एजाज अवान साहब, सैयद फैज़ नक्शबंदी साहब और अली अमीन गंडापुर साहब। इंशाअल्लाह व्यूअर्स ये जो स्याह रात है, तारीख रात है, ये ज़रूर इख्तिताम होगी और सुबह तलू होगी आज़ादी की सूरत में कश्मीरियों के लिए। इसी दुआ के साथ प्रोग्राम को यहाँ हम एंड करेंगे। प्रोग्राम दस्तक के स्पेशल एडिशन में अपनी राय ट्विटर और फेसबुक को दीजिएगा। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और दस्तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।